मोहम्मद, आई लव मोहम्मद। दोनों हाथों को उठा के कहिए आई लव मोहम्मद, आई लव मोहम्मद, आई लव मोहम्मद, आई लव मोहम्मद, आई लव मोहम्मद। की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे, की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं। ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे हैं। इमामुल हदीस फिल हिंद ने अपनी किताब अखबारुल अखयार में लिखा, सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जिंदगी 90 साल थी। 90 साल में से सरकार गौसे आजम ने 44 साल तक इशा की वजू से नमाज फज्र अदा की, यानी इशा की नमाज अदा करने के बाद पूरी रात मुसल्ले में बैठे रहते थे, कुरान पाक की तिलावत किया करते रहते थे। रात की तन्हाई में जब लोग अपने घरों में आराम की नींद लेते, आपके पीर, मेरे पीर, पीराने पीर सोते नहीं थे, तस्बीह पढ़ते रहते थे, अल्लाह अल्लाह करते रहते थे, मुसल्ले में अपने मालिक को याद करते थे और अर्ज करते थे, ऐ रब्बे कायनात, तूने जमीन को हमारे लिए बनाया, मैं पूरे दिन तेरे जमीन में चला। ऐ रब्बे कायनात, मैंने पूरे दिन तेरी हवा में सांस लिया। ऐ रब्बे कायनात, मैंने तेरे दिए हुए हाथ से काम किया। ऐ रब्बे कायनात, मैंने तेरे दिए हुए पैर से चला। ऐ रब्बे कायनात, मैंने तेरी दी हुई ज़बान से बोली। अब मैं कैसे अब्दुल कादिर तुझे याद किए बगैर रात में आराम की चैन की नींद सो जाऊं। अल्लाहु अकबर कबीरा। सरकार गौसे आज़म ने 44 साल तक अल्लाह की इबादत करके, इशा की वजू से नमाज फज्र अदा करके अपने मानने वाले को, अपने गुलामों को, अपने चाहने वाले को ये पैगाम दिया, गए मुसलमानों, अगर सच्चे में तुम मोहम्मद के उम्मती हो तो तुम्हारी नमाज नहीं छूटनी चाहिए, तुम्हारी नमाज नहीं छूटनी चाहिए। इसलिए कि बेनमाजी कभी भी हकीकी मानो में गौसे आज़म का गुलाम नहीं हो सकता है। और तरफ के बोलिए या रसूल अल्लाह। आई लव मोहम्मद, आई लव मोहम्मद। दोनों हाथों को उठा के कहिए आई लव मोहम्मद, आई लव मोहम्मद, आई लव मोहम्मद, आई लव मोहम्मद, आई लव मोहम्मद। की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे, की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं। ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे हैं। मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है, मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है। इसी में हो कर हामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। इमाम इश्क मोहब्बत तड़प के बोलते हैं, इन्हें जाना, इन्हें माना, यानी नबी को जाना, नबी को माना, दुनिया से कोई मतलब नहीं। हम सुन्नियों का ईमान है, हम सुन्नियों का विजदान बोलता है, हम सुन्नियों का अकीदा बोलता है कि सरकार के अलावा हमें कोई पसंद नहीं। अगर पसंद है तो हमें दिल्ली पसंद नहीं, हमें मुंबई पसंद नहीं, हमें कानपुर पसंद नहीं, हमें तो पसंद है मदीना, हमें तो पसंद है शहरे मदीना, हमें तो दुनिया की इमारतें पसंद नहीं है, हमें पसंद है मदे खजरा। इसलिए शायद कहता है, इन्हें जाना, इन्हें माना, न रखा गैर से काम। लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया। मैं अपनी बात को खत्म की तरफ ले जाऊं। सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अभी दुनिया में पैदा नहीं हुए, दुनिया में तशरीफ नहीं लाए। इस पीराने पीर की अजमतों का क्या कहना। शेख अबू साले मूसा जंगी दोस्त, ये गौसे आज़म के वालिद गिरामी, उनके बाप का नाम है। सरकार शेख अबू साले मूसा जंगी दोस्त फरमाते हैं, एक दिन मेरे ख्वाब में, मेरे सपने में आकाए कायनात सैयद आलम नूरे मुजस्सम इमामुल अंबिया जनाबे अहमदे मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मेरे सपने में तशरीफ लाए। अल्लाह अकबर कबीरा। कितने खुश नसीब है कि मुस्तफ़ा करीम को सपने में देख रहे हैं। सरकार ख्वाब में आने के बाद क्या फरमाते हैं, फरमाते हैं, देखिए गौसे आज़म की शान कितनी बुलंद है, गौसे आज़म का मकाम कितना बुलंद है। सरकार गौसे आज़म पैदा नहीं हुए, उनके वालिद के सपने में आकर मदीने के आका इरशाद फरमाते हैं, या अबा मूसा, या अबा मूसा अताकल्लाहु इब्नन, ऐ अबू सालेह, अल्लाह तुझे एक बेटा अता करेगा, तेरे घर एक बेटा होगा। वो बेटा सिर्फ तेरा बेटा नहीं होगा, हाजा इब्नी मोहम्मद अरबी फरमाते हैं, वो मेरा भी बेटा होगा। वो महबूबी रब्बिल आलमीन, वो अल्लाह का भी पसंदीदा
ہوگا میرا بھی پسندیدہ ہوگا. اللہ اکبر کبیرہ. کیا شان ہے غوث پاک کی. ابھی پیدا نہیں ہوئے مدینے والا آقا کہتا ہے میرا بیٹا ہے, میرا پسندیدہ ہے, اللہ کا بھی پسندیدہ ہے. آگے ارشاد فرماتے ہیں سَيَكُونُ شَانٌ فِي الْأَوْلِيَاءِ وَالْأَقْطَابِ كَشَانِ فِي الْأَنْبِيَاءِ. اس بندے کا جو بیٹا تمہارا گھر پیدا ہوگا وہ بیٹا تمام اولیاء کا, غوث اعظم کا, نظام الدین کا, بابا فرید الدین گنج شکر کا, مخدوم سمنا کا, مخدوم العالم کا, مخدوم کچھجوی کا, تمام اولیاء کا سردار ہوگا. جیسے کہ میں محمد عربی تمام انبیاء کا سردار ہوں. اللہ اکبر کبیرہ. اس غوث کے مقام کا کیا کہنا. آخری بات میں ختم کر دو. سرکار غوث اعظم کے بچپنے کا زمانہ ہے. مدرسے کو ان کے ابا جان لے گئے. مدرسے میں جا کے کہا, سرکار غوث اعظم کو کہا بیٹا پڑھو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. سرکار غوث اعظم پڑھتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پھر کہا بیٹا پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم. سرکار غوث اعظم پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین. ایک پارا, دوسرا پارا, تیسرا پارا, چوتھا پارا, پانچواں پارا, چھٹا پارا, ساتواں پارا, آٹھواں پارا, نواں پارا, دسواں پارا, گیارہواں پارا, بارہواں پارا, تیرہواں پارا, چودہواں پارا, پندرہواں پارا, سولہواں پارا, سترہواں پارا. 18 پارے تک اگر 4 سال کا ایک بچہ پڑھ دے دنیا ہل جائے گی. 18 پارا سرکار غوث اعظم نے پڑھ دیا. استاد تعجب میں رہ گئے, استاد پڑھانے والا ٹیچر تب میں رہ گیا. ایک چھوٹا سا بچہ آج مدرسہ پہلی بار آیا ہے اور 18 پارا کا حافظ 18 پارا زبانی سنا دیا. سرکار غوث اعظم سے کہتے ہیں اے بیٹا تم نے 18 پارا کہاں سے یاد کر لیا. آج تو تم مدرسہ پہلی بار آئے ہو, تم نے 18 پارا کہاں سے یاد کر لیا. اللہ اکبر کبیرہ. میری پردہ نشین ماں اور بہنیں جو اس جلسہ سننے کے لیے آئی ہے, یہ پیغام میں آپ کو دے رہا ہوں, یہ میسج میرا آپ کو ہے. سرکار غوث اعظم فرماتے ہیں میری ماں 18 پارا کی حافظہ تھی. میری ماں صبح جب بیدار ہوتی تھی جب تک 18 پارا قرآن پاک کی تلاوت نہیں کرتی تھی میری ماں چولہا نہیں جلاتی تھی, میری ماں کھانا نہیں بناتی تھی, میری ماں دنیا کی کوئی کام نہیں کرتی تھی. میری ماں میں جب پیٹ میں تھا میری ماں پڑھتی تھی اور میں پیٹ میں سن کر کے یاد کر لیتا تھا. اللہ اکبر کبیرہ. تو پتہ یہ چلا, مقام یہ ہوا کہ اگر ماں نمازی ہو تو بیٹا بھی نمازی ہوگا. اگر ماں سیریل دیکھنے والی ہو, اگر ماں ٹی وی دیکھے. اس لیے اے عورتوں, اے میری پردہ نشین ماں اور بہنوں, جب تمہارے پیٹ میں بچہ ہو تم پاکیزہ رہو, تم دوسروں کی سامان پر نظر نہ ڈالو, تم ساس بہو کی غیبت نہ کرو, تم مصلی بچھا کر نماز پڑھو, تم قرآن کی تلاوت کرو. آئندہ چل کر تمہاری کوکھ سے, تمہارے پیٹ سے جو بچہ پیدا ہوگا وہ غوث اعظم کا غلام پیدا ہوگا, وہ غریب نواز کا غلام پیدا ہوگا.